बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आज आप सब दोस्तों का शुक्रिया अदा करूँगा, खुसूसन प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, जो आज यहाँ तशरीफ लाई। और ये आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, ये मौलाना फजल रहमान साहब ने जो रियासती इदारों पर खुला तनकीद की है और उनको अपने निशाने पे लिया है, उस सिलसिले में की गई है। उनकी जो बयान है वो 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है। एक तो उन्होंने सियासतदानों को तनकीद का निशाना बनाया है। दूसरे नंबर पर उन्होंने तनकीद का निशाना जो बनाया है ना, वो फौज को बनाया है। तीसरे नंबर पे उन्होंने ये इल्ज़ाम आयद किया है कि फौज क्योंकि टैक्स पेयर के पैसों से तनख्वाही लेती है और ये इस इदारे में आते ही इसलिए लड़ने के लिए आती है, ये हमारे साथ कोई ऐसा नहीं है। उस सिलसिले में आज प्रेस कॉन्फ्रेंस है। तो मैं गुजारिश करना चाहूँगा कि सियासतदानों पर जो तनकीद है, ये मौलाना ने तनकीद की, दूसरे भी तनकीद करते हैं, ये आपस में तनकीद करें, ये इनका हक है। लेकिन मौलाना साहब जो है ना, ये पूरा सच बोल रहे हैं कि जहाँ इनका फायदा है वहाँ पे ये चुप रहते हैं, जहाँ इनका नुकसान हो रहा है यहाँ पे बोल पड़ते हैं। जब ये PDM1 की गवर्नमेंट बनी थी तो मौलाना सुहेल थे उस गवर्नमेंट में, जो इलेक्शन से पहले थी। तो ये मौलाना ने उस वक्त अपना ये हक और सच का साथ क्यों नहीं दिया? आज ये रियासती इदारों पर तनकीद करने पे चढ़ दौड़े हैं। दूसरा सर, जो सियासतदानों पर तनकीद तो हो गई, तो एक ये आ गई कि फौज पर तनकीद है। फौज पर भी तकरीबन पूरा पाकिस्तान तनकीद करता है। इन्होंने तनकीद करके उन्हीं पाकिस्तानी में शामिल हो गए। हम तो इसको मौलाना को बहुत बड़ा आदमी समझते हैं और सियासत में एक मुकाम रखते थे ये, लेकिन हम बल्कि ये वाइस चांसलर थे सियासत में। लेकिन ये इन्होंने आम सती पाकिस्तानी लेवल की सोच दी है, जो आम सड़कों पर लोग खड़े होकर कर रहे हैं। इनको इदारे की कदर कीमत का पता ही नहीं है कि इदारा ये जो है ये मर्ज वजूद में है, 1947 में चल रहा है और वाहद ये इदारा है जो पाकिस्तान को महफूज रखता है, ना सिर्फ सरहदों पर लेकिन अंदरूनी तौर पर भी। पाकिस्तानी फौज ही पाकिस्तान की मुहाफ़िज़ है। पाकिस्तानी फौज मजबूत है तो पाकिस्तान मजबूत है। अगर पाकिस्तानी फौज को ये इस तरह कमज़ोर करेंगे जिस तरह आजकल हालात बने हुए हैं, खुसूसन इंटरनेशनल लेवल पे, तो इन्होंने इस वक्त इस पर तनकीद कर बहुत बड़ा जुर्म किया है। तीसरे, इन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि ये टैक्स पेयर के पैसे से सैलरी लेते हैं। सर, सैलरी लेते हैं, कोई भी बंदा जो है ना 80-90 हज़ार या 1 लाख रुपया सैलरी इसलिए नहीं लेगा कि वो शहादत का रुतबा हासिल कर सके या फौज सरहदों पर लड़े, अंदरूनी मालों पर लड़े। गुजारिश ये है कि ये जब खुद थे, सियासतदान जितने भी हैं, ये किसके हिस्से का पैसा ले रहे हैं, तनख्वाहें ले रहे हैं, मौज मस्तियां कर रहे हैं। जितने भी सियासतदान हैं टैक्स पेयर पैसे लेते हैं, टैक्स पेयर के पैसे से। बल्कि मैं यहाँ तक कहूँगा कि ये कर्जा का जो पैसा आता है ना, उसमें से ये पैसे लेते हैं। किसी का लिहाज ही नहीं करते। तो गुजारिश ये है कि इस तरह करना, शोहदा का मजाक उड़ाना, ये हमें काबिल कबूल नहीं है। शोहदा की फैमिली और शोहदा के वारसान जो हैं, उनके साथ अंजुमन ताजदार और पूरे पाकिस्तान की अवाम खड़ी है और इनके बयान की भरपूर मजम्मत करती है, क्योंकि ये बहुत बड़े जुर्म का इर्तिकाब कर चुके हैं पाकिस्तान की फौज के खिलाफ इस अल्फाज इस्तेमाल कर। क्योंकि बयानिया बनाया गया और ये बयानिया यकीनन महंगा पड़ेगा। तो अगर इन्होंने अपना बयानिया वापस ना लिया, तरदीद ना की, तो हम इसके खिलाफ कानूनी चाराजोई भी कर सकते हैं, सड़कों पे भी आ सकते हैं, हर किस्म का इकदाम करेंगे, क्योंकि हर चीज़ बर्दाश्त है। पाकिस्तानी फौज और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी पर तनकीद बर्दाश्त नहीं है।
جی میں انجمن تاجران کی طرف سے اور اپنے پارٹی کی طرف سے یہ پریس کانفرنس میں شامل ہوا ہوں قرآن صاحب کے ساتھ. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نا ان کو مولانا فضل الرحمان کو بڑا زیرک سیاستدان سمجھتے تھے کہ وہ بڑے سیانے آدمی ہیں, ملک کی مفادات قومی مفادات کو آگے رکھتے ہیں, سب کو لے کے چلتے ہیں. اور جو انہوں نے بیانیہ بنایا ہے نا یہ بڑا عجیب سا بیانیہ ہے جس نے ان کی سیاست کے لیول کو 100 سے نا ایک دم 0 پہ لے آئی ہے. اب اس ٹائم ہر جو محب وطن پاکستانی ہے وہ ان کے اوپر لعنت ڈال رہا ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے غلط بات کی ہے. اب یہ دیکھیں جو یہ کہتے ہیں کہ یہ تنخواہیں لیتے ہیں, پاک فوج کے جوان تنخواہیں لیتے ہیں, تو شہید اگر ہوتے ہیں تو ہمارے پہ ان کے کوئی اثر نہیں ہے. بھائی آپ بھی تنخواہ لے رہے ہو, آپ بھی ٹیکس کے پیسوں سے ہی آپ چلتے ہو, آپ بھی آپ کی تنخواہیں گاڑیاں جو آپ کو سہولتیں ملی ٹیکس پیئر کے پیسوں سے پاکستانی کی وجہ سے ملی ہوئی ہیں. آپ نے یہ غلط بات کی ہے. پاک فوج کے جوان, پاک فوج آپ اپنی سرحدوں پہ دیکھیں کہ ساری رات جاگتے ہیں, ہماری حفاظت کر رہے ہیں اور سیسا پلائی دیوار بنے ہوئے ہیں. آپ کو اندر سے سکون, آپ سارے پاکستان کے عوام سکون کی نیند سو رہی ہے. آپ ان کے خلاف ہی باتیں کرنے لگے. ان کا مرال آپ لوگوں نے بلند کرنا ہے کہ آپ لوگوں نے ان کا مرال گرانا ہے. آپ یہ جو انڈیا کی راہ کی یا پھر آپ افغانستان کی زبان بول رہے ہیں اپنے تھوڑے سے مفاد کے لیے, آپ بکرا حلال کرنے لگے ہیں, یہ بالکل غلط بات ہے. مولانا صاحب آپ کو یہ اس کا جواب دینا پڑے گا. پاکستانی قوم اس کا جواب دے گی, ہماری انجمن تاجران اس کا جواب دے گی. ہم ہر لیول پہ آ کے, ہر سطح پہ آ کے, سڑکوں پر آ کے, عدالتوں میں قانونی چارجی ہر چیز کا حق رکھتے ہیں. ہم آپ کو سڑکوں پر گھسیٹیں گے بھی اور آپ کے خلاف اور آپ کے اس غلط بیانیوں کو جو کہ ملکی مفاد کے خلاف ہے اس کی بھرپور مذمت بھی کریں گے. اچھا بھائی صاحب, ابھی حالیہ دنوں میں بلوچستان میں بھی دہشت گردی کی نئی لہر اس ٹائم نا اپنی ان کی نا بے روزگار ہے نا جی, یہ مولانا صاحب اپنی بے روزگاری کو عوام کے آگے لا رہے ہیں, اس کو نا بھرپور اپنے مطابق اپنے سوچ کے مطابق بھرپور انداز سے پیش کریں کہ مجھے کوئی روزگار مل جائے گا. اس طرح ان کو روزگار نہیں ملے گا. دیکھیں بلوچستان میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے پیچھے بھی انڈیا راہ ہے, اور جو ہمیں اب ان کی بیانیاں سمجھ آ رہا ہے کہ ان کے پیچھے بھی کوئی ایسا ہی کوئی فیکٹر ہے جو ان کو اس لیول پہ لا رہا ہے کہ یہ اس وقت آگے بولے. یہ وقت نہیں ہے ان کا بولنے کا. ان کے پیچھے جو چہرے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی ہماری جو ایجنسیز ہیں, ہماری پاک فوج ہے, وہ اس کو وہ بھی سامنے لے کے آئے گی. یہ جو انہوں نے بیانیہ بنایا ہے نا یہ بالکل غلط ہے. اب دیکھیں افغانستان کے ساتھ ہماری جنگ چل رہی ہے, وہ انڈیا اس کو سپورٹ کر رہا ہے, جنگ چل رہی ہے نا جی. تو اور بلوچستان میں انہوں نے دہشت گردی پھیلائی ہوئی ہے. تو اس ٹائم پہ آ کے یہ ایک بیان دینا یہ ٹھیک وقت نہیں ہے. اس کا مولانا فضل الرحمان کو اس کی قیمت ادا کرنی پڑے گی.